मुनाफिकत मुंह की बास की तरह होती है, अपनी का पता नहीं चलता और दूसरों की बुरी लगती है। एक समझदार शख्स दूसरे नासमझ को जानता है, क्योंकि एक ज़माने में वो भी नासमझ था, लेकिन एक नासमझ दूसरे समझदार को नहीं जानता, क्योंकि वो कभी भी समझदार नहीं रहा। राबिया बसरी रहमतुल्लाहि अलैहा से किसी ने पूछा कि क्या गुनाहगार की तौबा कबूल होती है? फरमाया, इंसान उस वक्त तक तौबा कर ही नहीं सकता जब तक अल्लाह तौफीक ना दे, और जब तौफीक मिल जाए तो कबूलियत में कोई शक नहीं रहता। मौलाना रूमी फरमाते हैं, आंसू ने चिपके से ऐसा क्या देख लिया कि ये खुद ब खुद ही किसी चश्मे की तरह बहने लगा है। अगर ये अल्लाह के खौफ से बहता है तो अच्छा है, क्योंकि ये पानी आग को बुझाने के काम आएगा। अल्लाह के करीब हो जाने के दो ही तरीके हैं। एक तो ये कि सजदा करो, इबादत करो, खिदमत करो, इल्म हासिल करो, अल्लाह के लिए सफ़र करो, और दूसरा ये है कि उसके फैसलों पर आमीन कह दो। ये आसान, बल्कि सबसे आसान काम है। ज़्यादा गुफ्तगू की आदत या तो औरतों में होती है या कमज़ोर मर्दों में। इमाम जाफ़र फरमाते हैं, किसी पहाड़ का इतना बोझ नहीं होता जितना किसी बेकसूर पर तहमत लगाने का बोझ होता है। बातों को खुला देने की आदत डालिए। हर बात को याद रखना अपने जहन को कबाड़खाना बनाना है। गुस्सा मुंह खोल देता है और आंखें बंद कर देता है। आलिम और जाहिल में रात भर भी बहस होती रहे तब भी जाहिल ही जीतेगा। जुल्म और गुरूर की सजा दुनिया में ज़रूर मिलती है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, मर्दों की अक्ल को शराब भी इतना ख़राब नहीं करती जितना कि लालच करती है। गीबत करना कमज़ोर आदमी की आखिरी कोशिश होती है। जो शख्स ये जानता है कि उसका कौल भी अमल का एक जुज़ है, वो मतलब की बात के अलावा कलाम नहीं करता। दूसरों का मजाक उड़ाना बेवकूफ़ों का शेवा और जाहिलों का पेशा है। गुस्से को पी जाओ कि नतीजे के लिहाज से मैंने इससे मीठा और इख्तिताम के लिहाज से इससे लजीज फोर्ड नहीं देखा है। किसी के बुरा कह देने से ना हम बुरे हो जाते हैं ना अच्छे। अपनी ज़बान से हर शख्स अपना ज़र्फ दिखाता है, दूसरों का अक्स नहीं। किसी से तवज्जो की भीख मांगने से बेहतर है बैठे रहिए खामोशी से, यही इज्जत नफ्स है। इंसान को उसके हालात नहीं ख्यालात परेशान करते हैं। हालात तो वक्त के साथ बदलते रहते हैं, लेकिन ख्यालात को बदलना आसान नहीं होता। ज़मीर जिंदा हो तो किसी के आंसू पोंछने से भी सुकून मैसर होता है, और अगर मुर्दा हो तो इबादतें भी सुकून नहीं देती। खूनी रिश्तों में जब दूरियां बढ़ जाती हैं तो अपनों की खबरें गैरों की ज़बानी सुनने को मिलती हैं। दुनिया का हर ताल्लुक एक गुलामी है। आप जितना ज़्यादा तन्हा हैं उतने ही ज़्यादा आज़ाद हैं। कुदरत ने हम सबको हीरा ही बनाया है, बस शर्त यह है जो घिसेगा वही चमकेगा। मौलाना रूमी फरमाते हैं, पानी मत तलाश कर, प्यास पैदा कर। घास का आशिक गधा रास्ते का दुश्मन है। एक शख्स कब्रिस्तान से गुजरते हुए रुका और कहा, इतने सुकून से सो रहे हो, कहीं से आवाज आई,
सो तो तुम रहे हो, ये तो सोने की सजा भुगत रहे हैं। अरस्तु से किसी ने कहा कि मैंने एक मोतबर आदमी से तुम्हारे बारे में कुछ गलत बातें सुनी है। अरस्तु ने जवाब दिया, गीबत करने वाला मोतबर कैसे वो गया? मशवरा अक्ल और समझ अता करता है, अक्लें अक्लों की मदद करती हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मशवरा कर लिया करो। बर्दाश्त बुज़दिली नहीं बल्कि ज़िंदगी का एक अहम उसूल है। जिस दिल में क़ुव्वत बर्दाश्त है वो कभी हार नहीं सकता। कोई आपको तकलीफ़ दे तो आप बस खामोश रहें, आपकी खामोशी उसे तकलीफ़ देती रहेगी। ज़िंदगी की हकीकत बस इतनी सी है कि इंसान पल भर में माजी बन जाता है। किसी दूसरे के लिए खुशियाँ ढूंढने वाले की ज़ात पर खुशियाँ आसमान से बरसती हैं। गुफ्तगू एक ऐसा अमल है जिसकी वजह से इंसान लोगों के दिल में उतर जाता है या लोगों के दिल से उतर जाता है। इस भागती हुई जिंदगी में अपनी ज़ात में कम से कम इतना ठहराव पैदा करने की कोशिश ज़रूर करें कि आप नमाज सुकून से पढ़ सकें। मरने के बाद जितनी ज़मीन बादशाह के पास होगी उतनी ही फ़कीर के पास भी होगी। इंसान के दिल का बदतरीन लिबास हसद है। खुद को भी महसूस किया करें, रौनकें खुद से भी हुआ करती हैं। लोग वही खूबसूरत होते हैं जिनसे बात करने से दिल हल्का और पुरसुकून हो जाए। साफ नियत से मांगा जाए तो रब नसीब से बढ़कर देता है। बड़ी नेमत है दिल का दुनिया में ना लगना। अगर गंदे कपड़े पहनने में शर्म आती है तो गंदी सोच रखने में भी शर्म आनी चाहिए। हमारा हर एक दिन सबक लेकर आता है और हर शाम एक तजुर्बा देकर ढलती है। इंसान की सबसे बड़ी खता यह है कि वो रब से पहले इंसान के सामने रोता है। किसी का किरदार तुम्हारी जिम्मेदारी नहीं, किसी की ज़ात तुम्हारा ठेका नहीं। जो तुम हो वो बस तुम खुद ही हो। अपने आप पर ज़्यादा तवज्जो दो। लोगों के बारे में ज़्यादा वही सोचते हैं जिनकी अपनी कोई ज़ाती ज़िंदगी नहीं होती। जो लोग हर चीज़ खुशी से अल्लाह के हाथ में थमा देते हैं वो मुमकिन तौर पर हर चीज़ में अल्लाह का हाथ पाएंगे, क्योंकि फ़िक्र वहाँ ख़त्म होती है जहाँ ईमान शुरू होता है। गलती और भूल हर शख्स से हो जाती हैं, लेकिन समझदार वो है जो जल्द अल्लाह से रुजू करे। दो ही चीज़ें ऐसी हैं जिसमें किसी का कुछ नहीं जाता, एक मुस्कुराहट और दूसरी दुआ। हमेशा बांटते रहें। गुस्से के वक्त थोड़ा रुक जाएं और गलती के वक्त थोड़ा झुक जाएं, जिंदगी आसान हो जाएगी। अगर खुश हो तो आहिस्ता से हंसा करो ताकि गम ना जाग जाएं, और अगर गमगीन हो तो आहिस्ता रोया करो ताकि आने वाली खुशी कहीं ना उम्मीदी में ना बदल जाए। दुनिया तालीम याफ्ता लोगों से भर गई मगर इंसानियत से खाली हो गई। पहले दो लोग लड़ते थे तो तीसरा सुलह कराता था, मगर अब तीसरा वीडियो बनाता है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाहि अलैह फरमाते हैं, मैंने नेकियों के दफ्तरों को उलट पलट कर देखा तो मुझे अल्लाह ताला की मखलूक को खाना खिलाने से बेहतर कोई नेकी नहीं मिली। अच्छे लोग हीरे की तरह होते हैं, उन्हें ठोकर मारोगे तो वो टूटेंगे नहीं, लेकिन फिसल कर तुम्हारी जिंदगी
اور پہنچ سے دور چلے جائیں گے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، جب تمہیں اپنے رب کا ذکر سننا اچھا لگے تو سمجھو تمہیں رب سے اور رب کو تم سے محبت ہو گئی ہے۔ واصف علی واصف فرماتے ہیں، جب موت سے پہلے موت کا مقام سمجھ میں آ جائے تو موت کے بعد ملنے والے انعام موت سے پہلے ملنے شروع ہو جاتے ہیں۔ پسندیدہ چیز سے جدائی موت ہے۔ جن کی پسندیدہ چیزیں موت سے پرے ہیں ان کو مرنا آسان ہے، اور جن کی پسندیدہ چیزیں یہاں رہ جائیں گی ان کے لیے موت مشکل ہے۔ مولوی تہذیب اپنے منطقی انجام کو پہنچ گئی ہے۔ ان کی کوئی لذت ایسی نہیں رہ گئی جو گناہ نہ ہو۔ نئی نسل کو ماں باپ کی اطاعت سکھا دو تو یہ ان کی نجات کے لیے کافی ہے۔ شکووں کی دکان پر مصیبت ہی کا کاروبار چلتا ہے۔ اللہ سے نعمتیں مانگنے والی یہ بھی دھیان رہے کہ کائنات کی سب سے بڑی نعمت اللہ کا قرب ہے۔ اللہ کی بارگاہ میں جو مجبور ہو کر جھکتا ہے وہ دنیا مانگتا ہے، اور جو مسرور ہو کر جھکتا ہے وہ اللہ سے اللہ ہی کو مانگ لیتا ہے۔ بہت سارے سوالات سے نکل کر جب انسان ایک سوال میں داخل ہو جاتا ہے تب اس کا سفر واضح ہو جاتا ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، یہ سب مائیکل قبروں میں جاتے ہیں لیکن اچھا انسان مر کر لوگوں کے دلوں میں چلا جاتا ہے اور لوگ یاد کے ذریعے اسے زندہ رکھتے ہیں۔ ہم کسی کی دعا کی تاثیر ہیں، ہماری دعائیں کسی اور زمانے کو اثر دیں گی۔ اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہیں جن کے دل بکھرے ہوئے ہیں۔ جھوٹ بول کر جیت جانے سے بہتر ہے سچ بول کر ہار جاؤ۔ تمہاری وجہ سے اگر کوئی بے سکون ہو جائے تو یاد رکھو کہ تم ظالموں میں سے ہو۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اچھے لوگوں کی ایک خوبی یہ بھی ہوتی ہے کہ انہیں یاد رکھنا نہیں پڑتا، وہ یاد رہ جاتے ہیں۔ جس سے زیادہ محبت ہو اس سے اتنی ہی نفرت بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ خوبصورت شیشہ جب ٹوٹتا ہے تو خطرناک ہتھیار بن جاتا ہے۔ قبر کے باہر یا قبر کے اندر کسی ایک جگہ تو مشقت اٹھانی پڑے گی۔ جب کسی پر کوئی مصیبت آتی ہے تو یہ گناہ ہی کی وجہ سے آتی ہے، اور ٹلتی ہے تو توبہ کی وجہ سے ٹلتی ہے۔ اپنے بہترین وقت کو نماز میں وقف کرو، کیونکہ تمہارے سب کام تمہاری نماز کے بعد ہی قبول ہوں گے۔ حسد کا جذبہ احساس کمتری سے پیدا ہوتا ہے۔ جو شخص اپنے آپ کو گھٹیا سمجھتا ہے وہ دوسروں سے چلتا ہے۔ ہمارا ہونا کس کام کا اگر ہمارے نہ ہونے سے کسی کو کچھ فرق نہ پڑے۔ اللہ سے اللہ کی رضا کے علاوہ کچھ نہ مانگو، اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت مانگو، پھر سکون ہی سکون ہے۔ دعا میں لوگوں کو شریک کر لیا جائے تو دعا منظور ہو جاتی ہے۔ اللہ ایسا مالک ہے کہ جس نے انسان کو تنہائی میں بھی کبھی نہیں چھوڑا، اور پریشان شخص کی بات وہ بڑی غور سے سنتا ہے۔ عید کی خوشی کسی مال سے پیدا نہیں ہوتی، یہ تو روزہ رکھنے والوں کو نصیب ہوتی ہے۔ کسی انسان کے کمزور ہونے کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ وہ اپنی زبان سے اپنی تعریف کے لیے مجبور ہو جائے۔ رفتار وہی اچھی جس سے سانس نہ پھولے۔ خاموش انسان خاموش پانی کی طرح گہرے ہوتے ہیں۔ خاموشی خود ایک راز ہے، اور ہر صاحب راز
खामोश रहना पसंद करता है। खामोशी अपन मन का जेवर है और बेवकूफ़ का भ्रम। असल हुकूमत दिलों पर हुकूमत है। दिलों पर हुक्मरानियाँ करने वालों की खबरें भी रोशन रहती हैं। असल ताकत एहतराम पैदा करती है, खौफ नहीं। बुरे इल्म से बेइल्म रहना बेहतर है। बड़ी मंजिलों के मुसाफिर छोटी झगड़ों में नहीं पड़ते। गम छोटे आदमी को तोड़ देता है और बड़े आदमी को और बड़ा कर देता है। गम को गुस्से में ना ढलने दो, क्योंकि गम को गुस्सा वो बनाता है जो किसी तकदीर को नहीं मानता, जो खुदा को नहीं मानता। खूबी कहाँ ज़ाहिर होती है? मायूसी से और गुस्से से। इन दो बातों से खूबी ज़ाहिर हो जाती है। दीन से इस तरह मोहब्बत करो जिस तरह दुनियादार दुनिया से मोहब्बत करता है। दोस्त के साथ सिर्फ एक ही सुलूक रवा है और वो वफा है। दोस्त वो है जो गम को कम कर दे और खुशी बढ़ा दे। तिनकी को भी हकीर ना समझो, वरना वो तुम्हारी आंख में पड़ जाएगा। गुस्सा एक ऐसा शेर है जो तुम्हारे मुस्तकबिल को बकरा बनाकर खा जाता है। मोहब्बत में गैर की राय लेना हराम है। अक़ल के ज़रिए ख्वाहिश नफसानी का मुकाबला करो। अल्लाह ताला उस शख्स को अपना दुश्मन जानता है जो बेहया और गुनाहों को बार बार अंजाम देता हो। अगर नमाज पढ़ने वाले को इल्म हो जाए कि कैसी रहमतों ने उसे घेर रखा है, तो वो कभी सजदे से सर न उठाए। बहुत ज़्यादा बातें करने वाले से लोग तंग आ जाते हैं। हमेशा सच बोलो, चाहे सच बोलने से तुम्हारी जान ही चली जाए। लालच से बचो, क्योंकि ये हमेशा की फकीरी है। हर ऐसा काम करने से ही बचो जिसके शुरू में आप बिस्मिल्लाह और आखिर में अल्हम्दुलिल्लाह ना कह सकें। इंसान को सबसे ज़्यादा तकलीफ ही तब मिलती है जब वो गलत इंसान से अपनी ज़िंदगी की सारी सही उम्मीदें जोड़ लेता है। अक़ल ने इंसान को सितारों की बुलंदियों तक पहुंचाया है, लेकिन सितारों की गुज़रगाहों को ढूंढने वाला इंसान ये ना मालूम कर सका कि ज़िंदगी का राज क्या है। दुनिया में सबसे बड़ा इंसाफ ये है कि ये गुनाह के मुतलाशी को गुनाह देती है और फजल के तलाश करने वाले को फजल देती है। नींद जिंदगी का एक ऐसा आईना है जिसमें मौत का अक्स दिखाई देता है। अपने चेहरे पर कोई दर्द न तहरीर करो। वक्त के पास ना आंखें हैं, ना एहसास, ना दिल। जिंदगी हर शख्स को अजीज होती है, लेकिन बहादुर आदमी के लिए इज्जत जिंदगी से भी ज्यादा अजीज है। कभी अपनी जबान से किसी के ऐप बयान ना करो, क्योंकि ऐप तुम में भी है और जबान लोगों की भी है। शक को अपने ऊपर वालिब मत आने दो, वरना तुम्हें दुनिया में कोई हमदर्द नहीं मिल सकेगा। कभी किसी की इस्लाह के लिए अपने आप को ना बिगाड़ो। शेख सादी फरमाते हैं, एक बच्चे से भी वादा करो तो उसे पूरा करो। अगर नियतों का असर चेहरों पर नजर आने लगता तो मुआशरे का हर फर्द नकाब करने पर मजबूर हो जाता। मुनाफिक वो है जो इस्लाम से मोहब्बत करे और मुसलमानों से नफरत। अखलाक ये है कि अल्लाह की रज़ा के लिए अपने मिजाज को बद अखलाक ना होने दे। वासिफ अली वासिफ फरमाते हैं,
یہ کائنات ان بندوں کی ہے جن بندوں کی ذاتی کائنات اللہ کی ہے۔ دنیا ایک میلہ ہے، میلہ دیکھو، میلے میں دکان نہ بناؤ۔ درود کا معنی ہے یاد، درود کا معنی ہے ادب۔ یاد کرنے کا نام درود ہے، پڑھنے کا نام درود نہیں ہے۔ آپ یاد کرو، پھر وہ یاد کریں گے، اور بس یہی راز ہے۔ ہم ہر حالت سے سمجھوتا کر لیتے ہیں، ہم صرف انسانوں سے سمجھوتا نہیں کرتے۔ ہر وہ آدمی جو ضرورتوں کے وقت محبتوں کو چھوڑ دیتا ہے، وہ آدمی کبھی وفاداری نہیں پائے گا۔ کوئی ایک چہرہ باقی چہروں سے الگ اور نمایاں نظر آنا شروع ہو جائے تو سمجھو کہ محبت کا خطرہ ہے۔ وہ شخص مر گیا جو کسی کے دل میں نہ رہا۔ اگر تعلق رکھنا ہے تو جھگڑا کس بات کا، اگر تعلق نہیں رکھنا تو جھگڑا کس بات کا۔ فرشتوں اور جنات کے پاس عبادت تو ہے، لیکن محبت اور عشق کی مستی انسان کا نصیب ہے۔ ہر آدمی اپنے سے زیادہ عقل مند کے سامنے بے وقوف ہے، اور آپ کو اپنے سے زیادہ عقل مند آدمی ہمیشہ ملے گا۔ اپنے حال پر افسوس کرنا، اپنے آپ پر ترس کھانا، اپنے آپ کو لوگوں میں قابل رحم ثابت کرنا اللہ کی ناشکر گزاری ہے۔ بیمار اور لاغر روح ہمیشہ گلا کرتی ہے۔ زندگی پر تنقید خالق پر تنقید ہے، اور یہ تنقید ایمان سے محروم کر دیتی ہے۔ اپنے گناہوں کا احساس ہی توبہ کی ابتدا ہے۔ نفرت والے دل میں اللہ نہیں آ سکتا۔ انسان کی اصل موت اس وقت ہوتی ہے جب وہ کسی کے دل اور دعاؤں سے نکل جاتا ہے۔ میٹھا بول علم ہے، چاہے انگوٹھا چھاپ بولے، کڑوا بول جہالت ہے، چاہے پی ایچ ڈی ڈاکٹر بولے۔ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتا ہے، اور تم اپنے پروردگار کے حکم پر جمے رہو کیونکہ تم ہماری نگاہوں میں ہو۔ جس کے دل میں اللہ کا خوف ہوگا وہ نصیحت مانے گا۔ اصل ناپاکی تو اندر کی ناپاکی ہے، باقی سب تو آسانی سے دھل جاتا ہے۔ گرد و غبار کی بس ایک ہی قسم ہے جو پاکیزہ پانی سے صاف نہیں ہو پاتی، اور وہ ہے نفرت کے دھبے جو روح کو آلودہ کر دیتے ہیں۔ تم دنیا کو چھوڑ دینے سے اور روزے رکھنے سے اپنے بدن کو صاف تو کر لو گے، لیکن دل کا تزکیہ صرف محبت سے ہی ہوگا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، یاد رکھو کہ مال کی فراوانی ایک نعمت ہے، اور مال کی فراوانی سے بہتر بدن کی صحت ہے، اور بدن کی صحت سے بہتر دل کی پرہیزگاری ہے۔ اللہ تعالیٰ کی طرف سے مصیبتیں تنبیہ کے لیے آتی ہیں۔ یہ عین رحمت ہوتے ہیں تاکہ تجھے غفلت سے بیداری حاصل ہو۔ تن مردہ اور دل زندہ ہو تو بندہ اللہ تعالیٰ کا حبیب ہوتا ہے، اور اگر تن زندہ اور دل مردہ ہو تو بندہ قرب حق سے محروم رہتا ہے۔ جتنا خیر کی طرف بڑھو، شر کے رشتے ٹوٹتے جاتے ہیں۔ دنیا میں رہ کر دل سے دنیا نکالنا سب سے بڑی آزمائش ہے۔ حضرت واصف علی واصف فرماتے ہیں، کیسے جانے کہ یہ دل والا عمل ہے یا دماغ والا؟ تو یہ تو آسان سی بات ہے، جس میں آپ کچھ لینا چاہیں تو یہ دماغ والا عمل ہے، اور جس میں کچھ دینا چاہیں وہ دل والا عمل ہے۔ اہل دل ایثار کرتے ہیں جبکہ اہل دماغ حاصل کرتے ہیں۔ ہم سے کوئی عمر پوچھے تو ہم گزری ہوئی عمر بتا دیتے ہیں،
حالانکہ ہماری اصل تو وہ ہے جو باقی ہے۔ جو اللہ کی معرفت پا لیتا ہے وہ گلہ کرنا چھوڑ دیتا ہے اور ذاتی خواہشات کے چنگل سے وہ نکل آتا ہے۔ جب لا الہ الا اللہ کی مہربانی تجھ پر ہوگی تو تو اپنی ذات کے اندر اپنے محبوب کا دیدار کرے گا۔ تو اپنی ذات سے خودی کا پردہ ہٹا دے تو تجھے ایک ہی ذات جلوگر نظر آئے گی۔ جو بھی علم تو حاصل کری اس میں دیدار الہی کو تلاش کر، پھر جو مشاہدہ آنکھ کو نصیب ہو وہ زبان سے بیان نہ کر۔ نفس کو وسوسے باہر سے نہیں اندر سے بہکاتے ہیں۔ اللہ کے ذکر کے بغیر دل ہرگز زندہ نہیں ہوتا اور نفس ہرگز نہیں مرتا۔ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اخلاص و محبت ہی اصل دولت ہے، بقیہ چیزوں کی کوئی قیمت نہیں۔ جس کے پاس یہ نہیں اس کے پاس کچھ نہیں، اور جس کے پاس یہ دولت ہے اسی کے پاس سب کچھ ہے۔ جو قیمتی چیزیں بن مانگے مل جائیں بدقسمتی سے ہم انہیں قیمتی کے زمرے میں رکھتے ہی نہیں۔ لوگوں کو مرعوب اور متاثر کرنے کی آرزو انسان کو ہلاک کر دیتی ہے۔ مولانا رومی فرماتے ہیں، دنیا میں کھو کر تم نے اسے اپنے لیے بوجھ بنا لیا ہے، اس دنیا سے اوپر اٹھو، ایک نئی سوچ تمہاری منتظر ہے۔ کامل یقین اور ہدایت کی دولت اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہی نصیب ہوتی ہے، اور جو ہدایت کے طالب نہیں ہوتے وہ اس نعمت سے محروم رہتے ہیں۔ اگر ہر شخص پہلے ہی سے اپنے عیب دیکھ لیتا تو اپنی اصلاح سے کب فارغ ہوتا۔ دوسروں کے عیب نکالنے والے لوگ اپنے آپ سے غافل ہیں، اس لیے دوسروں کے عیب بیان کرتے ہیں۔ کائنات کو اللہ نے انسان کے لیے بنایا ہے، اس طرح تو سب کچھ انسان کا خادم ہے نہ کہ معبود۔ سب کچھ جھوٹ ہو سکتا ہے لیکن اکیلے میں نکلے آنسو کبھی جھوٹ نہیں ہو سکتے۔ اللہ تعالی فرماتا ہے، تو اپنے پروردگار کے نام کا ذکر کرو اور ہر طرف سے بے تعلق ہو کر اسی کی طرف متوجہ ہو جاؤ۔ سب حل کشادگی کی کنجی ہے، تو جلد بازی میں کیوں پڑا ہے؟ جسم ہماری وجہ سے پیدا ہوا ہے نہ کہ ہم اس کی وجہ سے۔ انسان وہی ہے جو اپنے خالق کو پہچان لے۔ بہت سے انسان شکل سے انسان ہیں لیکن ان میں انسانیت بالکل نہیں ہے۔ توبہ وہی کرتا ہے جسے گناہ کا احساس ہوتا ہے، اور اگر کسی کو احساس ہو جائے کہ وہ راستے سے بھٹکا ہوا ہے تو وہی آہ بھی بڑھتا ہے۔ جب تو کسی صاف دل کے ساتھ مکر اور حسد کرے گا تو اس حسد سے تیرا دل سیاہ ہو جائے گا۔ اگر ہماری جان یاد خدا میں بیدار نہیں تو یہ بیداری ہمارے لیے قید خانہ ہے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، رشتوں کی خوبصورتی ایک دوسرے کی بات برداشت کرنے میں ہے۔ اگر بے-عیب انسان تلاش کرو گے تو اکیلے رہ جاؤ گے۔ سرداری کی خواہش نہ کر، جب تک ہو سکے خادم بن۔ شیطان شر پھیلانے کے لیے آدمی کی طرف آتا ہے، تیری جانب نہیں آتا، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ تو اس کا بھی استاد ہے، اب اسے تیرے پاس رہنے کی کیا ضرورت ہے۔ نیک نامی بھی ایک نہ مرنے والا عمل ہے۔ وہ انسان بدبخت ہے جو اپنے پیچھے برے عمل چھوڑ گیا۔ جو عمل مرنے والے نہیں ہیں، اس شخص کے مرنے سے اس کی جان نہیں چھوٹے گی، بلکہ اس کے عمل کی وجہ سے اس کی گناہوں میں اور اضافہ ہوتا رہے گا۔